अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तशहुद में उंगली का इशारा किस वक्त करना चाहिए? हनफियों का जो तरीका है कि अशहदु ला इलाहा पे उंगली उठाना है, ये तरीका किसी भी हदीस से साबित नहीं है। बाकी रहा दूसरा तबका जिसका ये कहना है कि अत्तहियात और दरूद में उंगली को हरकत नहीं देना है, उंगली से इशारा नहीं करना है, यानी हाथ खुला हुआ रान पे रखा होना चाहिए और जब दरूद के बाद दुआ पढ़ी जाती है उस वक्त इशारा करना चाहिए। उनका ये इस्तेदलाल भी गलत है। उनका ये कहना है, रावी ने ये कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहादत की उंगली से इशारा करते और उससे दुआ करते, लेकिन इससे ये बिल्कुल साबित नहीं होता कि स्टार्टिंग से इशारा नहीं करना चाहिए। इससे सिर्फ ये साबित होता है कि दुआ तक इशारा कर सकते हो, स्टार्टिंग से एंड तक का इनकार नहीं हो रहा है इस हदीस से। मैं वो हदीस सामने लेकर आता हूँ। सबसे पहले सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1307, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में बैठते तो अपना बायां पांव अपनी रान और अपनी पिंडली के दरमियान कर लेते और अपना दायां पांव बिछा लेते और अपना बायां हाथ अपने बाएं घुटने पर और अपना दायां हाथ अपनी दाएं रान पर रख लेते और अपनी उंगली से इशारा करते। यहाँ पर वो अल्फाज नहीं है कि उससे दुआ करते। सही मुस्लिम की हदीस है, इसमें इस बात की वजाहत नहीं है कि किस वक्त से किस वक्त तक करते। जब तखसीस नहीं है तो स्टार्टिंग से एंड तक माना जाएगा। हाँ, अगर तखसीस रावी कर देते कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त से इस वक्त तक उंगली से इशारा करते थे, तब ये बात मानी जाती कि हाँ किस वक्त करना है। रावी ने ये कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशहुद में दायां हाथ दाएं रान पे, बायां हाथ बाएं रान पे और की उंगलियों का हल्का बना के शहादत की उंगली से इशारा करते। ये इस बात की दलील है कि स्टार्टिंग से एंड तक इशारा किया जाएगा। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1308 है। पहले वाली 1307 थी, ये 1308 है। इसमें भी वही जिक्र है कि शहादत की उंगली से इशारा करते और अपना अंगूठा अपनी दरमियानी उंगली पर रखते और बाएं घुटने को अपनी बाएं हथेली के अंदर पकड़ लेते। और हदीस नंबर सही मुस्लिम की 1309 है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में बैठते तो अपना दोनों हाथ अपने दोनों घुटनों पर रख लेते और अंगूठे से मिलने वाली दाएं हाथ की उंगली यानी शहादत की उंगली उठाकर उससे दुआ करते और इस हालत में आपका बायां हाथ आपके बाएं घुटने पर होता, इसे आप उस घुटने पर फैलाए होते। यहाँ पर एक लफ्ज आया है कि उससे आप दुआ करते। ये सिर्फ इस बात की वजाहत कर रहा है कि उस वक्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगली का इशारा करते थे। बाकी जो हदीस में सही मुस्लिम की 3 सुना चुका हूँ उसमें ये अल्फाज नहीं है, बल्कि इसमें भी ये अल्फाज नहीं है कि जब दुआ करते तब उंगली का इशारा करते, ऐसे अल्फाज नहीं है। इससे सिर्फ ये साबित होता है कि स्टार्ट से एंड तक, क्योंकि दुआ एंड में की जाती है। हदीस नंबर 1310, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशहुद में बैठते तो अपना बायां हाथ अपने बाएं घुटने पर रखते और अपना दायां हाथ अपने दाएं घुटने पर रखते और उंगलियों से 53 की गिरा बनाते और अंगुष्ठ शहादत से इशारा करते। पूरे तशहुद की बात हो रही है। तशहुद का कोई आखिरी हिस्सा, बीच का हिस्सा, स्टार्टिंग का हिस्सा खास नहीं किया गया है। हाँ, जिस हदीस में ये आया है कि उससे दुआ करते तो ये इस बात की सिर्फ वजाहत कर रहा है कि एंड तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगली से इशारा करते थे। अगर वो लफ्ज़ नहीं आते तब भी पूरे तशहुद की दलील इन हदीसों पे मिलती है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1311, इमाम मालिक ने मुस्लिम बिन अबी मरियम से और उन्होंने अली बिन अब्दुर्रहमान मादी से रिवायत की कि उन्होंने कहा मुझे अब्दुल्ला बिन उमर ने देखा कि मैं नमाज के दौरान बेख्याली के आलम में नीचे पड़ी हुई कंकरियों से खेल रहा था। जब उन्होंने सलाम फेरा तो मुझे मना किया और कहा कि वैसे करो जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। मैंने पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? उन्होंने बताया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में बैठते तो अपनी दाईं हथेली अपनी दाएं रान पर रखते और सब उंगलियों को बंद कर लेते
اور ایک انگوٹھے کے ساتھ والی انگلی سے اشارہ کرتے اور اپنی بائیں ہتھیلی کو اپنی بائیں ران پر رکھے ہوتے. یہ بھی پورے تشہد میں اشارہ کی دلیل ہے اسٹارٹنگ سے اینڈ تک. اسی طرح حدیث نمبر 1312 میں ہے کہ حضرت عمر کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز پڑھی، پھر سفیان نے مالک کی حدیث کی طرح حدیث بیان کی اور سفیان کے شاگرد ابن ابی عمر نے یہ اضافہ کیا کہ سفیان نے کہا یحییٰ بن سعید نے ہمیں یہ حدیث سنائی. اسی حدیث کی تشریح ہے. اور مشکات المصابیح میں حدیث نمبر 906 ہے کہ ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشہد کے لیے بیٹھتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنے بائیں گھٹنے پر اور دایاں ہاتھ اپنے دائیں گھٹنے پر رکھتے اور 53 کی گرہ بنا کر یعنی 53 نمبر کی گرہ بنا کر انگشت شہادت سے اشارہ فرماتے. رواہ مسلم. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ اسٹارٹنگ سے اینڈ تک انگلی کا اشارہ کرنا ہے، کوئی تخصیص نہیں ہے. مشکات المصابیح حدیث نمبر 907 انگشت شہادت بلند کرتے اور اس کے ساتھ اشارہ فرماتے. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے اسٹارٹنگ سے اینڈ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہادت کی انگلی سے پورے تشہد میں اشارہ کرتے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشہد کے لیے بیٹھتے تو وہی ہے دایاں ہاتھ دائیں ران پہ، بائیں ہاتھ بائیں ران پہ انگشت شہادت سے اشارہ فرماتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا انگوٹھا اپنی درمیانی انگلی پر رکھتے اور اپنے بائیں ہاتھ سے اپنے گھٹنے کو لقمے کی طرح پکڑ لیتے. رواہ مسلم. مشکات المصابیح 908. اور ابو داؤد حدیث نمبر 957 میں بھی اسٹارٹنگ سے اینڈ تک کا ہی ذکر ہے. اور سنن نسائی حدیث نمبر 890 میں بھی اسٹارٹنگ سے اینڈ تک کا ذکر ہے. حدیث آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہو. اور مشکات المصابیح 911 میں بھی اسٹارٹنگ سے اینڈ تک کا ذکر ہے. پورے تشہد کا ذکر ہے اس لیے اسٹارٹنگ سے اینڈ تک مانا جائے گا. ساری حدیثوں میں تشہد کا ذکر ہے. تشہد کا کوئی حصہ خاص نہیں ہے. خاص کیا ہوتا تو میں مان لیتا کہ ہاں اتنے حصے میں صرف انگلی کا اشارہ کرنا ہے. جب خاص نہیں کیا تو کسی امتی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ صرف دعا کرتے وقت اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب اس وقت یا جو بھی دعا کی جائے سنت سے جو ثابت ہے اس وقت انگلی کا اشارہ کرنا چاہیے. ایسی کوئی حدیث موجود نہیں ہے. وہ جس حدیث سے استدلال کرتے ہیں انجینئر صاحب کہ اس سے دعا کرتے وہ صرف اس بات کی وضاحت کر رہی حدیث کہ آخر تک اینڈ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگلی کا اشارہ کرتے تھے. اور صرف ایک حدیث ہے وہ، باقی اتنی بہت ساری حدیثیں میں نے لگا دیا ہے، کہیں پہ بھی تخصیص نہیں ہے. پورے تشہد کا اشارے کی بات ہو رہی ہے. سنن نسائی حدیث نمبر 720 اور سنن نسائی حدیث نمبر 721، سنن نسائی حدیث نمبر 1161، سنن ابی داؤد حدیث نمبر 991، مشکات المصابیح حدیث نمبر 917، ابو داؤد 988. اس کا کچھ حصہ ضعیف ہے. انگلی کو حرکت نہ دیتے یہ لفظ شاذ ہے اور اس کی وضاحت یہ ہے. اور اسے حرکت نہیں دیتے تھے کا جملہ شاذ ہے جیسا کہ تخریج سے ظاہر ہے. اس کے برخلاف صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی کو اٹھانے کے بعد اسے حرکت دیتے رہتے. یہاں پر بھی تخصیص نہیں ہے. یحرکوہا مسلسل حرکت دینا. زیادہ تر حدیثوں میں لفظ آیا ہے یحرکوہا مسلسل حرکت دیتے. مسلسل کسے کہتے ہیں؟ تشہد میں مسلسل کسے کہتے ہیں؟ کوئی بریک نہیں، کوئی اسٹاپ نہیں، نہ شروع میں نہ آخر میں نہ بیچ میں. اسے کہتے ہیں مسلسل. یحرکوہا. جانے سے پہلے ایک کام ضرور کریں. یہ انفارمیشن اگر آپ کو صحیح لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور لوگوں تک پہنچائیں. اگر آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں تو ڈس لائک کریں. خالی ہاتھ نہ جائیں، کچھ نہ کچھ ضرور کریں.